वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 24 दिसंबर 2024 बरोज़ मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज कुछ अहम फैसले कर सकेंगे जो मस्बत रहेंगे। आप अपने काम को नई शक्ल देने के लिए तख्लीकी तरीके अपनाएंगे और कामयाबी मिलेगी। अखराजात के साथ आमदनी भी बढ़ सकती है। आप ख़ानदानी ज़िम्मेदारियां भी आसानी से निभा पाएंगे। जायदाद की ख़रीद व फ़रोख्त में मुनाफे की उम्मीद ना रखें। ज़्यादा हासिल करने की ख्वाहिश नुकसान का बाइस बन सकती है। बग़ैर सोचे समझे किसी पर भरोसा ना करें। नौजवानों को अपने कैरियर में कामयाबी के लिए तवज्जो मरकूज़ रखना होगी। माली लिहाज से वक्त अच्छा है। गाहक की वजह से खुर्दा कारोबार में कोई मसला हो सकता है। मुलाजमीन और साथियों का मुनासिब ताउन भी काम के माहौल को अच्छी हालत में रखेगा। आपको अपनी मुलाजमत में किसी प्रोजेक्ट के लिए सफ़र करना पड़ सकता है। आज इस दवाजी ज़िंदगी खुशगवार गुजरेगी। आपके शरीक हयात का ताउन आपको अपने काम पर तवज्जो मरकूज़ करने के लिए तवानाई फराहम करेगा। आज किसी किस्म का इन्फेक्शन हो सकता है। मुदाफ़ती निज़ाम को मजबूत रखें। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ वालों के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज वो वक्त है जब आप अपने प्रेमी के साथ तवील मुद्दती मंसूबों और अहदाफ पर बात कर सकते हैं। अपने ताल्लुकात को मजबूत करने और जज्बाती इस्तेहकाम की तरफ बढ़ने के लिए संजीदगी से आगे बढ़ें। मोहब्बत में बातचीत और अफ़ाम व तफ़हीम को बरकरार रखें जो आप दोनों के दरमियान मज़ीद गहराई लाएगा। टॉरस बुर्ज सोर। आज अहम ज़ाती काम मुकम्मल करने और अपनी शख्सियत को निखारने पर तवज्जो देंगे। हम ख्याल लोगों के साथ मिलकर आपको बहुत अच्छी मालूमात मिलेंगी और आपकी हिम्मत और ख़ुद एतमादी बढ़ेगी। आज वादा करते वक्त अपनी सलाहियतों को ज़रूर मद्देनज़र रखें। जज्बातियत और सखावत आपकी कमज़ोरियाँ हैं, इन पर काबू पाएं। आज किसी रिश्तेदार की सेहत के हवाले से आपकी फ़िक्र बढ़ेगी। इसकी वजह से आप अपना कुछ काम अधूरा छोड़ सकते हैं। आज कारोबारी काम वक्त पर मुकम्मल होंगे। अमले की तरफ से भरपूर ताउन मिलेगा। ये मंसूबा शुरू करने का सही वक्त है। शराकतदारी से मुतल्लिक मामूली मसाइल होंगे, आपको इनका हल भी मिल जाएगा। ख़ानदान में एक साथ कुछ वक्त गुजारने से आपको खुशी और सुकून मिलेगा। शाम को कहीं बाहर जाने का प्रोग्राम भी बनाया जा सकता है। पेट से मुतल्लिक मसाइल, गैस की तेज़ाबियत हो सकती है। जायके की खातिर कुछ भी गलत खाने से गुरेज करें। आज का खुशकिस्मत रंग सुर्ख जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज अपने साथी के साथ अपने तवील मुद्दती अहदाफ पर बात करें। ये एक दूसरे के ख्वाबों और ख्वाहिशात को बांटने का सही वक्त है जो आप दोनों के दरमियान कुर्बत को मज़ीद बढ़ा देगा। इस बात को यकीनी बनाना कि आप दोनों एक ही सिमत में आगे बढ़ रहे हैं और मुस्तकबिल के साथ मिलकर मनसूबा बंदी करना आपके ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बना सकता है। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आप कई तरह की सरगर्मियों में मसरूफ़ रहेंगे। मुस्तकबिल के मंसूबों पर बात करने और मुकम्मल करने का ये मौजू वक्त है। नए मंसूबे पर काम करने में सख्त मेहनत करें, आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगी। नौजवानों को फजूल कामों में वक्त ज़ाया करने की बजाय अपने मुस्तकबिल के बारे में मोहतात रहने की ज़रूरत है। छोटी छोटी बातों पर आपकी जलन घर का माहौल ख़राब कर सकती है। आपको अपनी ख्वाहिश के मुताबिक मुलाजमत और कारोबार में कामयाबी मिलेगी। आपको साथियों और मुलाजमीन से भरपूर मदद मिलेगी। सियासी राब्तों से तामुल लेना आपके लिए फ़ायदा मंद रहेगा। मुलाजमत के सिलसिले में नापसंदीदा सफ़र पर जाना पड़ेगा। आज घर में खुशी और सुकून का माहौल रहेगा। किसी मेंबर को जज्बाती मदद फराहम करने की ज़रूरत होगी। शादी के अहल अफराद के लिए अच्छा रिश्ता मिलने का इम्कान है। गैस और तेज़ाबियत के मसले से निजात के लिए अपने खाने पीने की आदत और रोज़मर्रा के मामूलात को मुनज़्ज़म रखें। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़ जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज आपका साथी आपकी सोच और आपके जज्बात का इजहार करने की सलाहियत की तारीफ़ करेगा।
सोच समझकर और बसीरत अंगेज़ गुफ्तगू करने के लिए इस वक्त का लुत्फ़ उठाएं, जो आपके ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाएगी। अपने दरमियान ताल्लुकात को गहरा करने के लिए कुछ रोमानवी मंसूबे बनाएं। इस दिन को ख़ास बनाएं और अपने साथी के साथ कुछ वक्त गुजारने की कोशिश करें। यह वक्त आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी के लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा। कैंसर, बुर्ज सरतान। आज बेहतरीन सियारों की पोजीशन बरकरार रहेगी। मुअज़्ज़ज़ लोगों से मुलाकात का मौका मिलेगा। आपके राब्ते बढ़ेंगे। सरमायाकारी के लिए फ़ायदेमंद दिन है। मजहबी कामों में ईमान बढ़ेगा। भाइयों और बहनों के साथ खुशगवार ताल्लुकात बरकरार रखें। मनफी ख़यालात सिर्फ़ आपके लिए नुकसानदेह होंगे। पढ़ाई के अलावा तुलबा के लिए ये ज़रूरी है कि वह दूसरे मौज़ूआत पर भी मालूमात हासिल करें। नौजवानों को अपने मकासद के बारे में मोहतात रहना होगा। आज कारोबार में कोई नया काम करने से पहले इससे मुतल्लिक मालूमात इकट्ठी कर लें। अपने राब्तों को मजबूत करें। ये राब्ते आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होंगे। सरकारी मुलाजमतों से वाबस्ता अफराद को अहम जिम्मेदारियाँ मिल सकती हैं। इस दवाजी ज़िंदगी खुशगवार गुजरेगी। आज अपने रोज़मर्रा के मामूलात और खाने की आदत मौसम के मुताबिक रखें। दर्द शकीका या सर्वाइकल के मसाइल जैसे मसाइल की वजह से रोज़मर्रा के मामूलात में खलल पड़ सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज के दिन खुशी के छोटे लम्हात से लुत्फ़ अंदोज़ हों। एक साथ गुजारे सोचे समझे लम्हात आपके ताल्लुकात को मज़ीद गहरा करेंगे। अपने साथी को ये एहसास दिलाना ज़रूरी है कि आप इनके लिए मौजूद हैं और इनकी ज़रूरियात को समझते हैं। मस्बत और मावन कम्युनिकेशन आपकी मोहब्बत को और भी बढ़ा देगी। ये दिन मोहब्बत के लिए एक नई तवानाई और हमायत लाएगा। लियो, बुर्ज असद। आज कई तरह की सरगर्मियाँ आपको मसरूफ़ रखेंगी। आपकी गुफ्तगू का लहजा दूसरों को मुतासिर करेगा। इससे माली और कारोबारी मामलात में कामयाबी के इम्कानात पैदा होंगे। घर में नेक काम से मुतल्लिक मंसूबे बनाए जाएंगे। दूसरों के ज़ाती मामलात में मुदाखलत से गुरेज करें। ये आपको परेशानी में डाल सकते हैं। घर के बड़ों का एहतराम करें। पैसे के मामलात में किसी पर भरोसा ना करें और तमाम फ़ैसले खुद करें। आज कारोबारी कामों में परेशानी होगी। अंदरूनी निज़ाम में तब्दीलियाँ लाने की ज़रूरत है। नया काम शुरू करने के लिए वक्त साजगार नहीं है। दफ्तर में साथियों की मदद से आप अपने हदफ को हासिल करने में कामयाब होंगे। घर में खुशी और सुकून का माहौल रहेगा। आज ख़तरनाक सरगर्मियों से दूर रहें। बहुत मोहतात रहने की ज़रूरत है। गाड़ी चलाने से गुरेज करें या बहुत ज़्यादा एहतियात से ड्राइव करें। आज का खुशकिस्मत रंग जामनी, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज अपने जज्बात का इजहार करने में हिचकिचाहट महसूस ना करें। आपके पुरएतमाद अल्फाज न सिर्फ आपको बल्कि आपके साथी को भी अपनी तरफ मतवज्जा करेंगे। अपनी मोहब्बत को ज़ाहिर करने के लिए सोचे समझे और अमले इशारों का इस्तेमाल करें। ये छोटी छोटी हरकतें हो सकती हैं, जैसे किसी पसंदीदा डिश को पकाना या कुछ ख़ास याद रखना। ये चीज़ें आपके ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाएंगी। विर्गो, बुर्ज सुमला। आज जायदाद या गाड़ी की ख़रीदो फ़रोख्त से मुतल्लिक मंसूबा बनाया जाएगा। आप अपने एतमाद और दानिशमंदी से मनफी हालात को साजगार बनाएंगे। अपने मंसूबों को अमली जामा पहनाने का आज सही वक्त है। बच्चों के मुस्तकबिल के हवाले से उलझने रहेंगी। किसी भी किस्म के सफ़र से गुरेज करें। सिर्फ सुस्ती या बहुत ज़्यादा सोचकर वक्त ज़ाया किया जा सकता है। आज इजाफी आमदनी के ज़राए पैदा होंगे। कारोबारी कामों में बेहतरी आएगी। फ़ोन के ज़रिए मुनासिब इंतज़ामात किए जाएंगे। शेयर मार्केट में सरमायाकारी के लिए आज वक्त अच्छा है। एक मंसूबा बनाएं और अपना काम मुकम्मल करें। आज आपको शरीके हयात और अहले खाना से तामुन मिलेगा। आज आप सर दर्द से परेशान हो सकते हैं। बासी खाने से परहेज़ करें, जिससे मैदे के मसाइल पैदा हो सकते हैं। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि विर्गोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
تو آج اپنے آپ کے چھوٹے سے چھوٹے پہلوؤں پر توجہ دینا آپ کے تعلقات میں گہری وابستگی اور سمجھ بوجھ کا باعث بنے گا۔ اپنے ساتھی کے لیے چھوٹی چھوٹی چیزیں کرنا، جیسے ایک پیار بھرا نوٹ چھوڑنا یا ان کے لیے کھانا پکانا، آپ کو گہرا تعلق محسوس کرے گا۔ صحت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج سرگرمیوں کی منصوبہ بندی آپ کے تعلقات کو مزید مضبوط کرے گی۔ لبرا، برج میزان، آج کوئی پیچیدہ اور پرانا مسئلہ حل ہوتا دکھائی دے رہا ہے۔ آپ کو خاندانی ذمہ داریوں سے بھی راحت ملے گی۔ مالی منصوبوں پر توجہ دیں۔ قریبی رشتہ داروں سے خاندانی ملاقات ہو سکتی ہے۔ آج جلد بازی غلطی کا باعث بن سکتی ہے۔ صبر اور تحمل سے پیش آئیں۔ آپ پر نئی ذمہ داریاں آ سکتی ہیں، ان کو مکمل کرنے کے لیے آپ کو بہت محنت کرنا پڑے گی۔ بچوں کے مسائل کے حل کے لیے کچھ وقت نکالیں۔ آج کاروبار میں کامیابی سے اطمینان حاصل ہوگا۔ پھنسی ہوئی رقم واپس ملنے کی امید ہے۔ مارکیٹنگ سے متعلق کام میں مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ غیر ملکی کمپنیوں میں کام کرنے والے افراد کو اپنے کام پر زیادہ توجہ دینا ہوگی۔ آج رشتہ داروں کی آمد سے گھر میں خوشی کا ماحول رہے گا۔ باہمی خیالات کا تبادلہ ہوگا۔ آج صحت ٹھیک رہے گی۔ ذہن کسی بات پر مشغول ہو سکتا ہے۔ ورزش اس کا بہترین علاج ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا، جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کی زندگی میں ایک دلچسپ شخص آ سکتا ہے، لیکن یاد رکھیں آہستہ آہستہ آگے بڑھ کر ایک مضبوط رشتہ بنانے کی کوشش کریں۔ جذبات میں جلدی نہ کریں، یہ ایک پائیدار اور سچا رشتہ قائم کرے گا۔ محبت کی اس نئی شروعات میں صبر و تحمل کا خاص خیال رکھیں۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج خصوصی فیصلے لیے جائیں گے۔ کوئی بھی اہم کام کرنے سے پہلے گھر والوں کا مشورہ ضرور لیں۔ حساب کتاب کے معاملات میں محتاط رہیں، مصیبت سے نجات ملے گی۔ خواتین گھریلو اشیاء کی خریداری کر سکتی ہیں۔ آج کوئی اہم فیصلہ لینے کی صورت میں اپنے بجٹ اور باقاعدگی پر نظر رکھیں، کچھ چیلنجز بھی پیدا ہو سکتے ہیں۔ دوسروں کے کاموں میں دخل اندازی نہ کریں تو بہتر ہوگا۔ آج کاروباری کام کا بوجھ آپ کے تناؤ کو بڑھا سکتا ہے۔ نظام کو بہتر بنانے میں اخراجات بڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو کوئی کامیابی حاصل ہو تو اسے لینے میں ہچکچاہٹ نہ کریں۔ سرکاری ملازمتوں میں ملازم افراد کو اضافی کام کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج گھر میں خوشگوار اور پرسکون ماحول رہے گا۔ شام کو دوستوں کے ساتھ ایک اجتماعی پروگرام منعقد کیا جا سکتا ہے۔ مدافعتی نظام کو مضبوط رکھنے کے لیے متوازن غذا اور ورزش پر توجہ دیں۔ جنک فوڈ کھانے سے پرہیز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی، جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ کی محبت کی زندگی گہرائی اور شدت سے بھری ہوگی۔ آپ کے جذباتی پہلو کو اجاگر کرے گا، جو آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے کام کرنے کی تحریک دے گا۔ کھل کر بات چیت کریں اور اپنے جذبات کا اشتراک کریں۔ یہ آپ کے تعلقات میں اعتماد اور قربت کو مضبوط کرے گا۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج گھر اور کاروباری انتظامات میں ہم آہنگی رہے گی۔ سماجی سرگرمیوں میں اپنی موجودگی برقرار رکھیں، اس سے آپ کے رابطے بڑھیں گے۔ محنت کے بہتر نتائج حاصل ہوں گے۔ غلط بات پر فوری رد عمل ظاہر کرنے کی بجائے اسے پرامن طریقے سے سمجھانے کی کوشش کریں۔ کوئی حکومتی معاملہ چل رہا ہے تو ہوشیار رہیں۔ غصے میں حالات خراب ہو سکتے ہیں۔ کسی کے ساتھ بلا وجہ غلط فہمی پیدا ہو سکتی ہے۔ آج کاروباری سرگرمیوں میں وقت کے مطابق تبدیلی کی ضرورت ہے۔ مارکیٹنگ سے متعلق کام میں نقصان کی صورتحال ہے۔ پراپرٹی، انشورنس، کمیشن سے متعلق کاروبار میں اہم سودے کیے جا سکتے ہیں۔ دفتر میں زیادہ کام کی وجہ سے آپ کو اوور ٹائم کام کرنا پڑے گا۔ آج آپ کا خاندان کے ساتھ خوشگوار وقت گزرے گا۔ باہمی قربتیں بڑھیں گی۔ گرنے یا زخمی ہونے کے امکانات ہیں۔ ڈرائیونگ کے دوران خاص خیال رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران، جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی ایسے شخص سے مل سکتے ہیں جو زندگی کے بارے میں پرجوش اور مہم جوئی کرتا ہے۔
تاہم اپنے جذبات کا اعتراف کرنے سے پہلے کچھ وقت نکال لیں۔ آج محبت کے معاملات میں آزادی اور لذت کو ترجیح دیں۔ یہ ایک دوسرے کو جاننے کا اچھا وقت ہے۔ کیپریکارن، برج جدی، آج وقت سازگار ہے۔ آپ اپنی بہتر کارکردگی سے لوگوں کے دل جیتنے میں کامیاب ہوں گے۔ آپ سماجی سرگرمیوں میں حصہ ڈالیں گے، پہچان بھی بڑھے گی۔ گھر والوں کے ساتھ تجربات شیئر کرنے سے خوشی ملے گی۔ آپ شام کو دوستوں سے مل سکتے ہیں۔ آپ کو خاندانی اور ذاتی زندگی کے درمیان تال میل برقرار رکھنا ہوگا۔ غیر ضروری طور پر دوسروں کے معاملات میں الجھنے کی بجائے اپنے کام پر توجہ دیں۔ لین دین کے معاملات میں احتیاط برتیں۔ آج کاروبار کو بڑھانے کے منصوبوں پر کام کرنے کا اچھا وقت ہے۔ گاہکوں کی پسند اور ناپسند کو بھی ذہن میں رکھیں، اس سے آپ اپنے ورکنگ سسٹم کو بہتر بنا سکیں گے۔ نئی ٹیکنالوجی پر غور کیا جائے گا۔ اپنی فائلز کو دفتر میں محفوظ رکھیں۔ گھر میں خوشی اور سکون رہے گا۔ بزرگوں کا کرم بھی رہے گا۔ آج بہت سارے کام کے ساتھ کافی آرام حاصل کریں۔ فطرت کی صحبت میں کچھ وقت گزاریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو کیپریکونینز آج محبت کے رشتوں میں سنجیدگی کا تجربہ کریں گے۔ مستقبل کے منصوبوں کے بارے میں اپنے ساتھی کے ساتھ گہری بات چیت کرنے کا یہ بہترین وقت ہے۔ اپنے دل کی بات سنیں اور ممکنہ محبت کی راہ پر آگے بڑھیں۔ اپنے جذبات کا اظہار کرنے میں ہچکچاہٹ نہ کریں، کیونکہ یہ نئے تعلقات کی بنیاد رکھے گا۔ ایکویریس، برج دل، آج سیاروں کی پوزیشن خوشگوار دنوں کے گزرنے کا اشارہ دے رہی ہے۔ گھر میں رشتہ داروں کا کثرت سے آنا جانا رہے گا، اس سے خوشگوار ماحول پیدا ہوگا۔ گھر کے بزرگوں کی نصیحت اور رہنمائی پر عمل کریں۔ آپ کے ذاتی کام میں کچھ رکاوٹیں آئیں گی، کسی بھی صورت میں امن اور صبر کو برقرار رکھیں۔ دوسروں کے معاملات میں مداخلت نہ کریں، اخراجات میں زیادہ فراغ دلی نہ کریں، آپ کو بعد میں پچھتانا پڑ سکتا ہے۔ آج کاروبار میں بہت سنجیدگی سے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ ادب اور فن سے متعلق کام میں آپ کو کامیابی ملے گی۔ ملازمت میں اعلیٰ افسران سے تعلقات خراب نہ ہونے دیں، آپ کی ترقی کے امکانات ہیں۔ خاندانی تعلقات میں مٹھاس رہے گی۔ اپنے آرام پر بھی توجہ دیں، آپ بہت زیادہ کام کی وجہ سے جسمانی طور پر تھکاوٹ اور کمزوری کو محسوس کریں گے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو منفرد یا غیر معمولی خصوصیت کا حامل ہو۔ آج نئے تعلقات بنانے کا یہ اچھا وقت ہے، اسی لیے خود کو کھلا رکھیں اور نئے لوگوں سے ملیں۔ محبت اور رومانس میں بے ساختہ لطف اٹھائیں۔ آج کا دن مثبت توانائی سے بھرا ہوگا اور آپ اپنی محبت کو ایک نئی سمت دینے کے لیے تحریک محسوس کریں گے۔ پائسیز، برج حوت، آج آپ کو بزرگوں کی رہنمائی میں فیصلے کرنے میں مدد ملے گی، اس پر کام کرنے میں آپ کو کامیابی بھی ملے گی۔ گھر پر کسی مذہبی تقریب سے متعلق پروگرام بنایا جائے گا، بچے کی مثبت سرگرمیاں دیکھ کر دماغ خوش رہے گا۔ آج سماجی کاموں کے ساتھ ساتھ خاندانی مسائل پر بھی توجہ دینا ضروری ہے۔ کچھ گھریلو کام ادھورا رہ جانا تناؤ کا سبب بن سکتا ہے، تاہم آپ کو مسئلے کا حل مل جائے گا۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر دباؤ ڈالنا تعلقات کو کمزور کر سکتا ہے۔ کاروباری لین دین کرتے وقت بل کا استعمال کریں۔ ملازمین اور ساتھیوں کے کام پر نظر رکھنے کی ضرورت ہے، آپ کی غلطی آپ کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ سرمایہ کاری کا کوئی بھی فیصلہ لینے سے پہلے اچھی طرح سوچ لیں۔ آج آپ اپنے شریک حیات اور اہل خانہ کے ساتھ تفریح اور خریداری میں اچھا وقت گزاریں گے۔ آپ کے پیارے ساتھی کے ساتھ لمبی ڈرائیو پر جانے کا منصوبہ بنائیں گے۔ ضرورت سے زیادہ ذمہ داریاں لینا آپ کی صحت کو بھی متاثر کر سکتا ہے۔ صرف اپنی استطاعت کے مطابق کام کریں، آرام کے لیے بھی وقت نکالیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ کی محبت کی زندگی جذباتی خوشی سے بھری ہوگی۔ آپ اور آپ کے ساتھی کا رشتہ اور بھی مضبوط ہو جائے گا۔ آج آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے دل کا کھل کر اظہار کریں، اس سے نہ صرف باہمی افہام و تفہیم بڑھے گی بلکہ آپ کے تعلقات بھی گہرے ہوں گے۔ ہم آہنگی اور حساسیت سے بھرے اس دن کا لطف اٹھائیں اور اپنے پیار کے رشتوں کو مزید سرشار بنائیں۔